बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु सल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। इंसान 24 घंटे हलाकत मुँह में रहता है। अल्लाह ताला का फज़ल है, वो बचा लेते हैं, वरना 24 घंटे हलाकत मुँह में है। कोई कदम जो है खाली नहीं है, अल्लाह ताला ही बचाते हैं। ये इंतज़ार हो कि मुझे मेरे मालिक बचाया। मौलाना शाह वसीउल्लाह साहब नवर रहमान क़दूर जब तशरीफ़ लाते थे मशी के लिए, हवा हो रही सुबह के वक्त, वापस आके फरमाते थे कि अल्लाह का शुक्र से अल्लाह ने मुझे बचा लिया। असबाब हलाकत बहुत थे, आफियत से गया, वापस आ गया। ये सजा हमारा काबिल को है, ये सबक दिया है। अगर ना फरमाते हमसे बात कैसे पहुंचती है। इसीलिए है बिस्मिल्लाह तवक्कलतु अल्लाह वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ के निकलो। वापसी भी अल्लाह का शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह। ताक़त की तौफीक दी मालिक का करम है, शुक्र करो। असबाब ग़फ़लत बहुत हो गए इस दौर में, इसको कैसे हटाया जाए, इसके ही के लिए खानक़ाही निज़ाम था। ग़फ़लत का असबाब मौजूद हो, ग़फ़लत ना हो, यह काम। पानी में जो दावन न भी गए, यह कामयाबी है। ये सबको ऐसा नहीं है। जितना ताल्लुम अल्लाह बढ़ेगा और तुम्हें उसके अंदर इसी पैदा हो जाएगी। ये बिदून सुबत का नामुमकिन। शेख हैं, लोग क्यों जाते हैं, अपना आराम को कुर्बान करते हैं। ज़ाहिर होता खाना मिलना मुश्किल, जैसे घर में खाते थे, आराम मुश्किल, लेकिन रूह की इस सिलसिले में कि मेरी रूह बीमार है, मैं रूह के इलाज से जा रहा हूँ, वही कामयाब होते हैं। अपना सारा कुर्बान कर देते हैं। मुझे तो आखिरत चाहिए। दुनिया अल्लाह ताला ने भेजी है। अल्लाह ताला के देखो तुम दुनिया में जाओ मेरी मार्फत के लिए, मुझे पहचानो मैं कौन हूँ। अल्लाह ताला चीज़ नहीं फरमा होते, उनके मेरे सनाए को देखो। तुम इसको देखोगे, तुमको मेरी मार्फत है कि इसका बनाने वाला कोई है। आजकल तो मसनू फूल बनने लगे, पेड़ पौधे बनने लगे, सब कुछ है, लेकिन जो असल हो वो उसके अंदर नहीं है। ये कागजी फूल मशहूर है इसके। कायनात पूरी जो अल्लाह ताला बनाई है और कौन से बयान कर दिया, उनके कब्ज़े कुदरत में है। इसीलिए इन चीज़ों को देखो। यह है खानक़ाही निज़ाम। लोगों ने इसको बदनाम किया, जानते नहीं। खाना कहते किसको है, असल तो मार्फत जगह यही है। सुकून क़ल्बी मिलेगा जहाँ पर अल्लाह का जिक्र होगा और गुनाह से लोग बचेंगे, मार्फत का खाना खुल जाएगा। इनको बुलाओ, इनके दिलों में ये मेरी बात डाल दो। शेख को लिखा होता है, मज़ामीन क़यामत अल्लाह ताला ही उसके दिल में डालते हैं। जैसा मौका होता है उसमें कलाम करते हैं। हर दौर में अच्छी बात को फैलाना, बुरी बात को उससे मना करना, ये भी अल्लाह ताला ही ने उनके दिल में डाला कि फलां जगह फलां बस्ती में ये मुनकर हो रहा है, उसकी इस्लाह करो। ये दिल में अल्लाह ताला ही डालते हैं। मशहूर था फलां बुजुर्ग आए तो उन्होंने बात कलाम किया, उन्होंने फज़ल रब्बी उन पर था। हम ही चाहते हैं हमारे कलाम वही असर हो, वही अल्फाज होते हैं। एक हम बयान करते हैं, एक अल्लाह वाले बयान करते हैं। अल्लाह वाले ज़बान से कैसी किसी अंदाज से अदायगी से भी ना हो, लेकिन जब निकलते अल्फाज निकलते हैं उसके अंदर अनवारात होते हैं, क्योंकि ज़बान पाक होती है उनकी। आज हमारी ज़बान गंदी है, गीबत भी है, झूठ भी है, गाली गलौज भी है। उनकी ज़बान पाक रखते हैं, और जितनी पाकी होगी ज़बान के अंदर उतने कलाम में असर होगा। कलाम का असर ज़रूरी है। दिल की सफाई हो, दिल साफ होगा, कलाम अच्छे का सुदूर अच्छा होगा। दिल ना पाक होगा, गंदे ख्यालात भी आएंगे, वही गाली गलौज निकलेंगे। तो इसलिए इसी का नाम है
सलूक, शरीयत कैसे चले, सालिक के लिए ज़रूरियात में से है। अपने आप गुनाहों से बचाओ। ज़बान ज़ाकिर दिल शाकिर क्यों फरमाया? ये ज़बान मालिक ने दी है, उसको इस्तेमाल में ला, सारे आज़ाद थक जाए, ज़बान नहीं थकती। तो अल्लाह वाले तो इसी में मगन लेते हैं। उनको तो हरीस होते हैं, कोई लम्हा कोई वक्त ज़ाय न होने पाए, जिक्र में लगे रहते हैं। एक बुजुर्ग थे तो उन्होंने कहा भाई खाने बड़ी देर लगती है तो क्या करूं, तो उन्होंने सत्तू मंगवा लिया। चबाने में देर लगती है, ये ज़ौक़ और शौक़ है, हालांकि सुन्नत तो नहीं है। इसी मुंह से आते खाना तनावुल फरमाया, चबाया, लेकिन उनका हाल है इश्क़ इलाही पैदा हो गया। उन्होंने कहा कि एक लम्हा ज़ाय न होने पाए। 32 बार चबाओगे कम से कम, 1 सेकंड तो लगे ही जाते लगेगा। ओके, एक रोटी आधी रोटी खाओगे कम से कम, वक्त तो लगेगा। वो कहते हैं इसको भी बचाना चाहते हैं। इतना वक्त भी जो है हम ज़ाय नहीं करना चाहते। वो सत्तू पी लेते थे और अब तक काम में लग जाते थे। ये उनका हाल था। इसीलिए अकाबिर के हालात होते हैं, हर एक के रंग अलग अलग होता है। किसमें है ज़ौक़ व शौक़ बात होती है। मुख्तलिफ बुजुर्ग के अंदर मुख्तलिफ ज़ौक़ पैदा हुए। किसी को नमाज से ज़ौक़ शौक़ पैदा हुआ, नमाज में ही लगे रहते थे। किसी को तिलावत ज़ौक़ पैदा हुआ, ज़िक्र तिलावत पे लगे रहते। किसी को ज़िक्र से ज़ौक़ पैदा हुआ, ज़िक्र लगे रहते थे। ये जो मजमे में अकाबिर तशरीफ़ लाते हैं सुनाने के लिए, पहले सुनते हैं, अल्लाह ताला का जो इल्हाम होता है, अब ये कहो जाके, ये नाफे मजमून है, तुमको भी नफ़ा होगा, उनको भी नफ़ा होगा। इसीलिए बुजुर्ग जाते थे मजलिसों में कि हमारे दिल की खुली खुल जाए। जानते थे, एक से पढ़े अल्लामा होते थे, इल्म का कोई सानी शेर भी नहीं इतना काबिल नहीं जितना वो काबिल है, लेकिन कलाम ज़बान जो उनसे ज़्यादा होता था उसके अनवारात होते हैं। एक उम्मी बुजुर्ग थे, उनको बिल्कुल उम्मीद है, तो उस ज़माने पर भाई अकाबिर का इनका इम्तिहान लिया जाए, बहुत मशहूर हो रहे हैं। उन्होंने बहरहाल तो चंद इबारत उन्होंने ये जमा किया, कुछ कुरान मजीद से, कुछ हदीस पाक से, कुछ फ़लसफ़े, जितने भी अलग अलग इख्तिलाफ, अरबी एक ही होती है, बोलने में भी वैसे भी, सबको उन्होंने कहा कि मैं उसका पढ़ूँ, आप फरमाइए। उन्होंने शुरू किया था। ये कहते हैं रोशन ज़मीर, अल्लाह ताला के दिल में जब मोहब्बत होती है तो रोशन दिल रोशन हो जाता है। कलाम फ़ौरन को फिर होते ठहरो, ये अल्लाह का कलाम है। फिर इबारत पढ़िए, सभी मुतशाबिहात होते बिल्कुल कुरान पाक के अंदर है, ठहरो ये हदीस पाक है। फिर उन्होंने पढ़ा, ठहरो ये फ़लसफ़ी कौल है। इस तरीक़े से उन्होंने कहते दूध तो दूध, पानी पानी किया। जब फारिग हो सब कदम गिर गए। अब तो इमाम थी जो उन्होंने इम्तिहान लिया, फौरन कहा कि हदत वाकई में गलती है, लेकिन फिर फरमा कि हाथ कैसे पहचाना, आप तो उम्मी है। कहा मैंने अनवारा से पहचाना है। जब तुमने कुरान मजीद तिलावत की, ये अनवारा बहुत थे कि अल्लाह ही कलाम है, मखलूक कलाम नहीं है, इसमें इतने अनवारात हैं, ये कुरान मजीद है। फिर तुमने जो पढ़ा उसमें कमी महसूस की, ये नबी का कौल है, अनवार तो थे, कमी थे, क्योंकि दोनों उनकी ज़बान अल्लाह ही की है, लेकिन ज़बान तो उनकी थी। तीसरा जो तुमने पढ़ा तो उसमें ज़ुन्नत महसूस की है। मैं कहा किसी फ़लसफ़ी कौल है, ये कौल फ़लसफ़ी, अरबी में सब बराबर, ये फ़लसफ़ी कौल है। ये बात कैसे पैदा हुई उनके अंदर? वही तक़वा की बरकत से। अपने को न तज़किया नफ्स में लगाया, तज़किया किया, अल्लाह वाले को खिदमत में गए, इस्तिवा हासिल किया, फिर उनका दिल रोशन हो गया। वो बहुत बड़े बुजुर्ग थे। तो ये चीज़ है, उन्होंने भी इसको हम किया, बताओ भी कि ये दरवाज़ा खुला हुआ है, विलायत दरवाज़ा बंद नहीं किया, नबूवत दरवाज़ा बंद हो गया, विलायत का नहीं। अब जो मालूम मुझे शकील बिन हनी मालूम मरदूद जो है,
اس سے دعویٰ کیا نبوت کا، یہ تو قیام رسول ہر دور میں چل رہا، آپ کے زمانے میں لوگوں نے دعویٰ کیا تھا، علماء قدیم نے دعویٰ کیا تھا نبوت کا، آج کل بھی چل رہا ہے نیا فتنہ شکیل بن حنیف کا فتنہ، کتنے لوگ جس کے کئی ہزار لوگ 60 تو ہو چکے تھے پہلے، سب اس سے وابستہ ہو گئے، نبوت دعوت کیا اس نے کہ میں نبی ہوں۔ اس کے لیے اللہ تعالیٰ سے پناہ مانگتے ہیں، اللہ آپ نے اس کو ہدایت ایمان دیا، ہدایت میں گمراہی سے پہنچا دیجیے، پختہ کی اور ایمان کی پختہ۔ اسی لیے اب مولانا فرماتے ہیں تھانے اور خدو کہ میں فتویٰ دے کے جا رہا ہوں دنیا سے، یہ ان کے الفاظ۔ اس وقت فرض عین ہے اللہ والوں صحبت، جیسے نماز فرض عین، روزہ فرض عین، اسی طریقے سے اللہ والا فرض عین میں فتویٰ دے کے جا رہا ہوں۔ بزنس کی ایمان کی دشواری ہے، نہیں بچا پاؤ گے اپنے ایمان کو، علم تو ہے نہیں اتنا، جو کہ شعبدے والے ہوتے ہیں انہیں شعبدہ دکھایا متوجہ ہو گئے۔ جس کے پاس یہ مسلم کے بتاتے لوگ ہیں کہ کیسے جھانسی میں لے لیتے ہیں، باقاعدہ خوب چل رہا ہے آج کل۔ اس کا تاخو بڑے مفتی بھی ہے ماشاءاللہ، عالم اور حدیث بھی، عربی کے ماہر مفتی اسد قاضی صاحب دامت برکات ہوں، تاخو کیا، چیلنج کیا ہے، آمنا سامنا نہیں کرتا، وہ فرار اختیار کیا ہوا، لیکن کام اپنا جاری ہے، اطلاع تو کرتے رہو کہ بھائی اس سے ہوشیار رہو۔ کتنے لوگ فرار رہی بھی شیطان جھانسا ہے، شیطان دل میں ان کے طریقے سے بہکا دو، ایسی دین کے اندر بھی خلل پیدا ہونے لگا۔ یہ چال یہودیوں کی ہے کہ جو کام جہاں اچھا ہو رہا ہو اس میں آپس میں وہ ڈلوا دو، پھوٹ ڈلوا دو۔ خانخواہ کے 2 ٹکڑے کے ہو گیا، کیوں؟ تو ایک ہی ہونا چاہیے بھائی، چاہے 10 ان کے خادم ہو، 10 خانخواہ بنا لو، لیکن سب کی بنیاد کیا ہے کہ اللہ کی معرفت ملے۔ 50 خانخواہ پہ اللہ کی معرفت چاہیے، ان کا ذکر چاہیے، ان کی ہدایت عمل چاہیے، کوئی حرج نہیں۔ پر یہ نہیں تھا میری یافتہ کمی ہو جائے گی، ان کے ہماری یافتہ کمی ہو جائے گی، ان کی یافتہ ہو جائے گی، یہ ہے، یہ حب جاہ میں آ گیا، حب مال میں آ گیا۔ مولانا اسد اللہ صاحب نور برکاتہ اخلاق اس کو کہتے ہیں، لوگ ملاقات کے لیے آتے ہیں، کیسے آنا ملاقات کے لیے آیا تو شیخ دونوں ہم سبق بھی ہیں، فرمایا شیخ وہاں ہیں وہاں جاؤ، ان کے پاس آئے ہو گئے، اور اس طریقے سے ترغیب دیتے تھے خود کہ نہیں میں تو اسد اللہ صاحب ملنے آیا ہوں، بار بار اچھی بات ہے، یہ تھے ہمارے اکابر۔ میں کہاں پھنس گیا ہوں، ہم سے پوچھو سے حالات، کل کا لوڈا، یہ اس کے لیے لوگ ناکام ہوتے ہیں۔ کامیابی کے مدار اس موقف بھی عقیدت بھی ہو، محبت بھی ہو، اور عقیدت اس سے رکھو جو متبع شریعت ہو، متبع سنت ہو، یہ قابل قدر بات ہے، یہ نہیں کہ حق دے دیا۔ آخری بزرگوں میں سے شاہ عبدالرحمن باسوی نوارا برکت ہو، امی بزرگ تھی، ابھی عام پارا جو 30واں پارا اس کو کہتے ہیں، وہ نماز پڑھتے تھے، لیکن با کرامت تھے بہت، امی بزرگ تھی۔ ان سے ملا زمن بحرون جیسے لوگ بیت ہوئے جا کے، اس طریقے سے، کیوں؟ تقوی کی برکت سے۔ آپ نے دعا اس کے لیے مانگی، اللہ آت نفسی تقواہا، نبی نے دعا مانگی ہے۔ تقوی اسی لیے ہے، تقوی کہتے ہیں گناہوں سے بچنے کو، مالک کی نافرمانی نہیں کرو، ان کی فرمانبرداری کرو، یہ تقوی ہے۔ اسی کہتے ہیں کونوا مع الصادقین۔ جانتے تو ہیں لیکن کتنا بہت سے محدثین تشریف لے ماتھانے خدمت کا اپنے وقت عروج میں تھے، لیکن صحیح مفہوم کہتے ہیں میں نے آج سمجھا کے ایک واقعہ حضرت خدمت صاحب پہنچے بھوپال سے، اور عطر کا بہت وہ لے کر گئے تھے خدمت، تو لوگ منع کہتے ہیں کہ کوئی ہدیہ نہیں لیتے، تو والا جو ہے ہدیہ پہلی ملاقات میں لیتے ہیں لیکن پہلی ملاقات میں نہیں، ان کا ہمیں ایسا ہدیہ پہ غلط کر ہی نہیں سکتے، اور ہوتا ہے حدیث شروع سے شروع ہوئے، خیر ملاقات ہوئے تشریف لائے، تو اس کا مزار کرسی کی حوالہ نا ہمیں ابھی کہ حضرت کسی میں ہدیہ پیش کرنا چاہتا ہوں، فرمایا کہ آپ سے میری پہلی ملاقات ہے، میں تو لیتا نہیں، آتے رہی ہدیہ لیتا ہوں میں پہلی ملاقات، تعارف تبھی ہوا نہیں، تکملہ کیسے ہو جائے اس کا، اسی لیے معذرت ہے۔ ہوتا علم غرہ،
उनका हजरत में हदीस ऐसा पेश करूंगा जो आप रद्द नहीं कर सकते और हदीस ही साबित है। हजरत मुस्कुराया उसको, अच्छा उन्होंने ये तो पेश किया, ये तबाकारू कहते बहुत सता वो पेश किया। हद फरमाया कि क्या ये उसमें अल्फाज पढ़िए क्या हदीस पाक के अंदर अक़ल बहुत मामूली है, दूध के बारे में, तकिया के बारे में, इत्र के बारे में, इसको रद्द न करो। एक घूंट पीने दूध में क्या फर्क पड़ेगा, तकिया में कौन सी बूट देते, आप मुझे फुरेरी देते हैं, मैं आंखों लगा सर पर रखता। क्या इसमें आता है एग्जाम्पल कर लिया सर कि हजरत 20 पारा बुखारी शरीफ आज मतलब समझा इसके बारे में जो है कि रद्द मत करो, लेकिन बाज़ इत्र ऐसे होते हैं कि उसमें पसंद नहीं हुआ है इसलिए उसकी भी रियायत करनी पड़ेगी। ले तो लो, जब छोटा एक फुरेरी ले दिया मैं क्या आ जाए, वही तो कोई मुहर्रिम लगा दे तो गुनहगार हो जाएगा। एहराम की हालत नहीं तो लगा दिया और दम आ जाएगा। है मोहब्बत में साहब कि साहब ये मोहब्बत में इधर लगा रहे हैं, मना करना पड़ेगा। बहुत है ज़ौक़ और शौक़ है कि मैं बैतुल मुल्तज़म में जाके सिमटूँ, लेकिन उस पर इत्र लगा होता है, दम आ जाएगा उसके ऊपर, उसका तो जाहिर है यहाँ मना। इसीलिए इल्म अलग रहा, अमल अलग रहा। अल्लाह वालों के अंदर अमल ज़्यादा होता है, इनके कुछ भी सही रहता तो है कोई ऐसा नहीं, लेकिन जो उम्मी भी बुजुर्ग हैं उनको भी अल्लाह ताला नवाज जाता है। उन्हीं में से सैयद अहमद शहीद राबिल नमरावत उम्मी बुजुर्ग थे। इनका वाक़या मशहूर है, पढ़े लिखे थे, लेकिन जब किताब खोलते थे किताब के हुरूफ गायब हो जाते थे, नजर नहीं आता था। अतिबा पास गए, जाते मौलवी की आँख के डॉक्टर दिखाओ, और नाबीना बिल्कुल नहीं, हर चीज़ दिखाई देती, किताब के हुरूफ गायब हो जाते थे। तो अतिबा ने कहा कि भाई ये तो दूसरे ही आदमी है ये। तो फरमाया हज़रत आपको इल्म दुनिया अता होगा, जैसे कि नबी शाम थी और खानवाद वही है। आपने बात जो है इसी तरीके से अब फिर और चीज़ नजर आती थी, पूरी कायनात नजर आती थी, लेकिन किताब खोलते हैं गुरु गायब हो जाते थे। ये तक़वा की बरकत से उन्होंने जो सुन्नत मालूम होती थी उस पर अमल करते थे, तरगीब देते थे। बड़े बड़े जयद उलमा उनसे गुरु थे जाके, उन्हें में शाह करामत भी साबित है। मौलाना शहीद उस्ताद भी थे और मुरीद भी थे। आशिफ फुले थी और बड़े बड़े अकाबिर जिनका कोई स्थानी नहीं था इल्म के अंदर, वो बैत हो गए सिर्फ तक़वा की बरकत से। उन्होंने तक़वा अख्तियार किया, गुनाह से बचे, अल्लाह ने खूब चमकाया। 40,000 गैर मुस्लिम के हाथ पे तौबा किया, 40,000, और उम्र ज़्यादा नहीं पाई। मैं तो ऐसा समझता था अकाबी की उम्र में से जो है, एक तो ख्वाजा बाक़ी बिल्ला साहब, उनके मुरीदीन आफ्ताब महताब अल्लामा बहुत बड़े, अल्लामा दहर कहना चाहिए, मुजीद अली हसानी, शेख अब्दुल मोहम्मद दहलवी, उनसे बैत है और उम्र क्या भाई 41 साल। मैं क्या 41 साल की उम्र, 2 बेटे ख्वाजा कला ख्वाजा खुद, इनकी तरबियत की मुझे अली ने मौला बरकतहू ने। ऐसी सही साहब की उम्र 46 साल की हुई, अब शहीद हो गए, 46 साल की उम्र थी। इल्मी दुनिया में कब से जो कम हो पाई, मौलाना अब्दुल हई फरनी वैसे ने पाई 39 साल। और वो काम किया क़यामत तक लिए बहुत रोशन कर दिया पूरे इल्मी कारनामा है। 100 से करीब किताबें उनकी, और बहुत बड़े अल्लामा थे ये। तक़वा की बरकत से, गुनाह से बचे, ये अल्लाह ने उनको अपनाया। हर सहाबी आलिम नहीं थी, सूरत जानते बहुत, एक से अल्लामा थे, गलत फहमी हो गई, एक से अल्लामा थे उसके अंदर। उन्होंने भी तज़किया नफ्स किया और आमीन भी तज़किया नफ्स किया, दोनों को अल्लाह ने एक ही लक़ब दिया, रज़ी अल्लाह। अली रज़ी अल्लाह ताला अल्लामा थे, इल्मी मैदान जितने सिद्दीक़ रज़ी जितने भी एक से पढ़े लिखे थे, एक ही थे, अदना साहबी आला रज़ी अल्लाह ताला को दिया। इखलास की बरकत से, तक़वा की बरकत से। शेख पर जाओ इस्लाह के लिए, वो कामयाब होगा। खाली चले गए, चले आए वो नहीं,
کہ میرے نفس کے اندر جو مقاصد پیدا ہو گئے ہیں خباثت کیسے دور کرے اس کو. پڑھا تو میں بہت کچھ ہے لیکن عمل کے بہت پیچھے ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے جو اشارہ فرمایا کونوا مع صادقین کا، ان کے پاس جاؤ، ان اللہ والوں کے پاس جاؤ، تم کو ان کے عمل بھی دیکھو گے اور ان کے قول میں فعل میں تضاد نہیں پاؤ گے. جو کہتے ہیں عمل بھی کرتے ہیں. یہ ہے خانقاہ. آج کل تمام پوری دنیا آوارگرد ہو گئی، بس وہی چلے آ رہے ہیں. پیر پرستی شروع ہو گئی، خاص طور سے پنجاب کے علاقے میں، کشمیر کے علاقے میں پیر پرستی بہت ہے. اور پیر ہونا چاہیے، اور چاہے جیسا بھی ہو. اور تھانی فرماتے ہیں کہ وہ پیر ہے پیر نہیں ہے. اس لیے کہ دعوت تو دیتے ہیں وہ بجاب نذرانے ملیں گے، پیر صاحب آئیں نذرانے دو، کپڑا دو، پیسے دو، یہ خدمت کر رہے ہیں. پیر کا اسی لیے ہے وہ چاہتے ہیں کہ اللہ کا نام تم تک پہنچا دو، دل میں اللہ کا نام اتر جائے، تم صالح بن جاؤ. اور صالح بننے کا شرط یہ ہے تم کسی اللہ والے تعلق قائم کرو. اسی لیے کونوا مع صادقین فرمایا. اس میں عمل کرو، کامیاب ہو جاؤ گے. آج امت کے اندر انتشار پیدا ہو رہا ہے چونکہ امت جو ہے میرا روی میں جا رہی ہے. اصلی پی دیکھا نہیں انہوں نے. ہے تو والا بڑی اچھی مثال دیکھیے، ہر دن برابر قدم ہے کہ ڈالڈا اور دیسی دونوں ہی برابر، رنگ میں بھی چکنائی میں بھی ہے برابر، لیکن سب جانتے ہیں دیسی گھی الگ، ڈالڈا الگ ہے، ایک ہی جیسا. ڈالڈا یہ ہے کہ آپ گلی کوچے لے لیں، کتنا لے لیں، دیسی نہیں ملے گا. مخصوص دکان ہوتی وہ بھی آج کل مل جائے بہت غنیمت. کچھ تو چلو خالص تو بالکل جیسے گھر میں بھینس ہو یا جو معتبر آدمی اسے مل سکتا ہے، انہیں ملاوٹ وہاں بھی ہے. لیکن یہاں پہ بالکل کھرا مال ہوتا ہے. اسی جو اصلی شیخ ہوگا اپنے چھپاتا بہت ہے، وہ انہیں ظاہر نہیں ہوتا. وہ کہتے ہیں اللہ میں تو یہ چاہتا ہوں کہ پوری مخلوق جو ہے سنتوں میں رنگ جائے، پوری مخلوق اتباع شریعت کے اندر ضم ہو جائے. یہ شیخ کی خواہش. یہ تھوڑی پیری مریدی ہو رہی ہے ہمارے، بہت سے لوگ مرید ہو رہے ہیں. نہیں، آج کل سنتیں جو ہے اس بازار نام تو لیتے ہیں، عمل دیکھو اس کا کتنا ہے، کتنا حریص. میرے خود حاضر گنگوں میں ایک عرصہ ہوا تو ایک بڑے میں کافی ضعیف سے کام سے معذور اور گنگو دور دیکھا تو انہوں نے. یہ غالباً 85-86 کی بات ہے. تو میں مسجد سے ملا، لیکن بہت حریص. باہر نکلنا سے پہلے بیٹھے کافی ضعیف سے، پہلے بایاں قدم باہر نکالا، پھر پہنا، پھر اپنے حجرے میں. یہ میں نے دیکھا ان کو. مانوا کہ مانا گنگوئی کی تد کو دیکھے ہوئے تھے، ان کا دور پایا تھا انہوں نے. یہ تھے کہ انہوں نے اپنے شیخ کو دیکھا کہ آج کل ملا داخلہ ہوتا ہے مسجد میں اندر، یوں چلے گئے، خیال دھیان دو کہاں جا رہے ہو، شاہی دربار ہے، قدم کیسے رکھو گے، پہلے استدار کرو. دائیں بائیں کی محضی حسن صلی اللہ علیہ وسلم نے لکھا ہے کہ ہر بڑھیا کام اور بڑھیا گے کو دائیں مقدم کرو، ہر گھٹیا کام گھٹیا دے کو بائیں مقدم کو، دائیں اور بائیں. اوپر چڑھو اللہ اکبر، نیچے سبحان اللہ. یہ استدار ہو جائے. اور عملی مندر ترغیب بھی دیتے تھے، اسی شاعت ہونا چاہیے. یہ خانقاہ خالی نہیں سب ذکر مجلس جمع ہو جاؤ. یہ بھی نہیں. آیا تھا بھی مفتی سعید صاحب پالنپور دور کہتا ہوں گا، فرمایا کہ یہ جو اجتماعی ذکر ہو رہا ہے یہ بدعت ہے، اور ثابت کیا انہوں نے. جہر ہو اور مطابعت دونوں میں، ایک لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، انہوں نے یہ بدعت ہے. اور روایت پختہ بیان کی سیدنا مسعود رضی اللہ تعالیٰ سے، ابن مسعود کی روایت پختہ روایت، انہوں نے اس پہ نکیر کی، کہا یہ غلط کی بدعت ہے. یوں پھر سے بڑی اچھی عمر ہے. نماز میں لوگ بھی دعا اٹھاتے ہیں، ہے تو اجتماعی دعا ہے لیکن ہر ایک الگ الگ دعا مانگتا ہے. بہت اچھی انہوں نے سمجھ تشریح کی. نماز میں ہاتھ اٹھاتے ہیں، سب لوگ ہاتھ اٹھائے ہوئے، ہر ایک کی دعا الگ الگ ہوتی ہے. تو یہ نہیں کہ مطابق ہوئی کہ ایک نے کہا سب نے کہہ رہے ہیں. سب دعا کے ہے تو ایک ہے لیکن الفاظ الگ الگ دونوں کے. ایسے ہی اس کے اندر بھی ہے. اپنے طور پہ ذکر کرو. یہ نہیں کہ صاحب شیخ یہاں مرض آج کل بہت ہو رہا ہے، اس پہ نکیر کیوں منع کیا ہو. اور میری تائید بھی ہو گئی. سب لوگ ان سے کہتے ہیں جہری ذکر ہونا چاہیے. ان کا نہیں.
मेरे शेख का नहीं देखा मैंने, मौलाना थानवी का भी यही था, अपने तौर पर बोलो जाके। ये तरगीब की चीज अलग है, इलाज कहते हैं उसको। शेख का भी ये था कि शेख पढ़े शुरू करते फिर रोते दोहराते, मौलाना ज़कीर साहब रहमतुल्लाह अलैह के इज्तिमाई ज़िक्र लगी है ना, बस सब लोग जमा हो गए तो ज़िक्र लगो, इसमें गुलू हो रहा है, ये बिदअत शुरू हो गई आजकल। हम तो जब बाकायदा ऐलान होता है कि ज़िक्र होगा वहाँ चलो। ज़िक्र से मुराद ये है कि हमारी ज़बान अल्लाह से हो, दिल के अंदर पैदा हो जाए। और जब इस जहाँ 4 आदमी बैठेंगे, बड़ा अल्लाह ने कलाम के ज़िक्र में लगो, खुद में ज़िक्र लगो तो खुद ब खुद दूसरे ज़िक्र में लग जाएगा। उन्हीं मौलाना गंगोई भी थे, इतना ज़िक्र करते थे, कोई शेख पहुंचा सलाम का जवाब दिया, मजाक कुर्सी पे ज़िक्र लगे। मैंने खुद देखा मौलाना इनाम साहब नवरा मरकदू को कसरत ज़िक्र करते थे, लेकिन ये नहीं कि बाकायदा इज्तिमाई तौर पर कोई मजाक कुर्सी की और फिर ज़िक्र हरकत आ गई। ये है ज़बान ज़ाकिर, अल्लाह वाले मुसलसल ज़िक्र में लगे रहते हैं, गफलत नहीं होती उनको। इसके लिए सुन्नत तरीका जो है, इसमें अल्लाह से मांगो है ना, और कसरत से जिक्र करो। अल्लाह ताला ने फरमाया वो कसरत जिक्र करोगे, जितना कसरत से मांगो मालिक, अल्लाह ताला खुश होंगे। ये मेरा नाम ले रहा है, कभी मेरी पाकी बयान करता है, मेरी भलाई बयान करता है, मेरी तारीफ बयान करता है, अल्लाह ताला खुश होते हैं। तो बंदे ने है मेरी बंदा, लेकिन आज उम्मत बागी बन गई, गाली गलौज गाना सुनना और जो चीज़ खुराफात में लगे, जिक्र कोई वक्त ही निकालती, वक्त निकालो थोड़ा सा। नमाज जिक्र ही तो लिए है, नमाज जाते हैं जिक्र तो है इसके अंदर, अल्लाह अकबर भी है, सुभान अल्लाह भी, अल्हम्दुलिल्लाह सब इसके अंदर मौजूद है। एक तरतीब दी शायर सलाम ने अपने तौर पर अलग, इज्तिमाई अलग, ताकि सबको तवज्जो हो जाए नमाज पढ़ना भाई। और नमाज में जो चीज़ अल्फाज है वो सब एक मुश्तरक है। इमाम के मुताबिक तो सिर्फ तकबीरात पे करते हैं, लेकिन जो तहियात है दुरूद वो सब बराबर है। इसीलिए कुनू मा सादिक़ीन, अल्लाह वालों पास जाओ, उनसे मिलो, उनकी हरकत सकनात को, ये ज़रूरी है। आज उम्मत से इराज कर रही है, जितना उस पर अमल करोगे, जितना जिक्र करोगे, उतनी फिक्र पैदा हो जाएगी और मिल जाए। और इसमें जिक्र करो, करके तो देखो मजा आ जाएगा। मौलाना शाह प्रतापी नवरा मरकदू फरमाते थे, एक है मिश्री मीठी है, फरमाया कि एक तो रटना हुआ है मिश्री मीठी, एक कंगड़ी मुंह में डाल दो मिश्री को, भाई मीठी है। ऐसा होना चाहिए अल्लाह से, अल्लाह का नाम लो, बदन फुरेरी आ जाए, रोंगटे लोग बिल्कुल पसीने पसीने होते थे। मौलाना प्रतापी नवरा मरकदू के बाद गुस्ल जरूरत पेश आ गई, जिस समय जमाना मटके ऊपर ठंडा पानी और कपड़े थे नहीं दूसरे, उस कपड़े पाक करके उसे पहने, उसे नहा लिया, आने के बाद लाफ ओढ़ लिया, जिक्र में लग गए, उसकी हरारत से कपड़े सूख गए। ये है मालिक का नाम। बस सर्दी भी अल्लाह ने भेजी, जहन भी अल्लाह ने भेजी, बदन अल्लाह ही का दिया हुआ है। हिफाजत भी आपसे फरमाया शायर सलाम ने, इसकी हिफाजत तुम्हारे जिम्मे, इसके कपड़े बनाए गए, गरम अलग ठंडे अलग। कोई ऊनी कपड़े अफ्रीका में जाकर पहने, छाले आ जाएंगे उसके, कोई ठंडे कपड़े लंदन पहने, निमोनिया हो जाएगा। इसी कश्मीर के अंदर जाओ, ये सिर्फ कुर्ता पायजामा पहन के निमोनिया हो जाएगा उसके अंदर। मौसम बदल गया है, हिफाजत भी करना चाहते। तो ये जब तुम ताल्लुक अल्लाह बढ़ाना चाहते हो, पहले गुनाह से बचो, ज़बान को जिक्र लगाओ, अल्लाह का नाम लो और गुनाह से बचो। झूठी बातें, गीबत, गाली और जो चीज़ खुराफात, इनसे बचो, अपने काम में। किसी बहस मुआसा मत करना। बहस मुआसा ये शहर है शैतान का, बहस मुआसा करता है वो। बहस करो अपने नफ्स से। अब बस ये है कि जाने के बाद फिर भी कहीं भी जाओ, खाली दिल खाली होके जाओ। मैंने शेख मुझे नसीहत की थी, जब कहीं जाओ, कहीं अल्लाह वालों के पास खाली होके जाओ, भरे हुए होगे, उनके अनवार बरकत भी मिलेंगे तुमको। कोई किसी को दिल में कची न होने पाए, साफ सुथरा दिल लेके जाओ, तो जो कलाम करेंगे उसे दिल में असर होगा और रगबत होगी ताज से। तो थोड़ा वक्त निकाल के
اللہ کا نام لو، چاہے ایک ہی تسبیح صحیح، کلمہ طیبہ پڑھ لو۔ اسی لیے جو میں نے عرض کیا کہ ہر نماز کے بعد مختصر وظیفہ جو ہے بہت جامع ہے یہ، اور مجرب ہے یہ، ذکر اللہ میں معین ہے یہ، اور پورا ہو جائے گا کم وقت میں نفع کثیر۔ 20 بار استغفار پڑھ لیا، 10 بار درود شریف پڑھ لیا، 10 بار قل اللہ شریف پڑھ لیا، کتنا آسان ہے، بہت آسان ہے۔ تو یہ اس کا اسی لیے تاکہ جو کوتاہیاں ہو گئی ہیں اللہ تعالیٰ سے معافی دے دیں۔ دیکھو اس بندے نے مجھ سے میرا نام لیا اور مجھے دعا بھی کرنا چاہیے خوب، اللہ آپ ہی نے مجھے ہدایت دی، گمراہی سے بچا لیجیے۔ یہ ہے خانقاہ کا نظام۔ اپنے آپ کو گناہوں سے بچاؤ اور طاعت پہ لگاؤ، حرام سے بچو، حرام روزی سے بچو، حرام خوراک سے بچو، اولاد کو بچاؤ۔ جو کوشش کرو کہ ہماری اولاد کے اندر، میرے اندر حرام روزی نہ جانے پائے، حلال فکر کرو کہ بڑی برکت ہوگی۔ کچھ کم پیسے میں نفع کثیر ہوتا ہے۔ دینی مدارس سے بہت کم پیسے ملتے ہیں اس دور میں، لیکن بڑے آرام سے رہتے ہیں وہ۔ اس میں ان کے چونکہ وہ تعیش نہیں ہے ان کا، ختم کرتے ہیں۔ ایسی کوشش کوئی مختصر چاہے وقت اللہ تعالیٰ نے دیا ہے، اسی قدردانی کرو، اپنے آپ گناہوں سے بچاؤ۔ تو تلاوت کا معمول، نماز کی پابندی، ذکر میں لگو، اور جو وقت مل جائے اللہ کا شکر ادا کرو۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل و کرم حفاظت فرما دی۔ کس وقت کیا معاملہ پیش ہے معلوم نہیں۔ اب ایک صاحب قیام ہے، اور دھوبی کے یہاں سے آ رہے تھے، کار نے ٹکر لگا دی ان کے، گر گئے بیچارے۔ لیکن یہ کہ اللہ فضل ہوا کہ گھٹنے ٹوٹے پھوٹے نہیں، کمر چوٹ تو آئی ہے لیکن معذور نہیں ہوئے۔ یہ بھی فضل ربی ہے، سستے چھوٹے، یہ ہونا دے اللہ، آپ نے مجھے بچا لیا۔ ایسے ہی جب دعا کرنے نکلے، اللہ میں آپ کی پناہ چاہتا ہوں، اپنے امانت رکھی ہے، کوئی سفر کرو، اسی لیے صلاۃ سفر، کوئی سفر کرو 2 رکعت صلاۃ سفر پڑھو، اس کے بعد پھر سفر کرو گے کامیابی ہوگی۔ آج کا خلاصہ یہ ہے کہ ذکر پابندی، نماز کا اہتمام اور گناہوں سے بچو، انشاءاللہ کامیاب ہو جاؤ گے۔ سبحان اللہ والحمد للہ استغفر اللہ۔ اللهم صل على سيدنا محمد كريم طيب عفوا من ظلمت نفسي ومن كان يغفر لا جوان صلى الله عليه وسلم۔ السلام عليكم. وعليكم السلام. الله يبارك فيك. الله يبارك فيك.